Welcome to Hafa Astrology World. आज का दिन 11 अक्टूबर 2025 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज, तजर्बाकार लोगों की रहनुमाई को अपनाने से आपको कामयाबी मिलेगी। आपको अपने ख्यालात को भी तरजीह देना होगी। चैलेंजेस से खौफज़दा होने की बजाय इनका डट कर सामना करें। आप कामयाबी ज़रूर हासिल करेंगे। आप अपने ख़ानदान के साथ कुछ मजहबी सरगर्मियों में भी आराम से वक्त गुजारेंगे। ये दिन आपके एतमाद और मेहनत से कामयाबी हासिल करने का है। मनफी हालात में घबराने की बजाय हल तलाश करने की कोशिश करें। आप अपने हौसले से हालात को बेहतर कर सकेंगे। ज़मीन से मुतल्लिक दस्तावेज़ात या किसी इख्तलाफ के बारे में दलाइल मुमकिन है। सब्र और तहम्मुल से काम लें। किसी झगड़े से गुरेज करें। आज आप अपने किसी साथी के साथ शराकत दारी का मंसूबा बना सकते हैं। कारोबारी सरगर्मियां आसानी से जारी रहेंगी और माली मसाइल बड़ी हद तक हल हो जाएंगे। आपको सिर्फ अपने मुलाजमीन की सरगर्मियों पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। मेहनत से आपकी आमदनी में इजाफा होगा। किसी पुराने दोस्त से हैरत अंगेज़ मुलाकात आपके जहन में खुशी का बाइस बनेगी। शादीशुदा और मानवी ताल्लुकात दोनों साजगार होंगे। आज आपकी शरीक हयात का ताउन आपको जहनी ताकत देगा। अपने आप को मनफी हालात जैसे गुस्से और तनाव से बचाएं। कुछ वक्त खुद की अक्कासी में गुजारें। मतवाजिन ग़िज़ा और बाकायदा मामूल आपकी सेहत को बेहतर बनाएगा। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम लाएगा। ये आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए एक अच्छा दिन है। आप अपने मुस्तकबिल के मंसूबों पर एक साथ तबादला ख्याल करेंगे जिससे आपका रिश्ता मज़ीद मजबूत होगा। ये एक दूसरे के साथ खुलकर बातचीत करने और अपने ख्वाबों की ताबीर की तरफ आगे बढ़ने का वक्त है। टॉरस, आज आपकी सलाहियतें दूसरों पर वाज़े तौर पर नज़र आएंगी, इसलिए लोगों की आरा को नज़रअंदाज करें और अपने मुंतखब करदा कामों पर तवज्जो दें। अफवाहें शुरू में उठ सकती हैं, लेकिन जैसे जैसे आप कामयाबी हासिल करेंगे वही लोग आपकी तरफ मतवज्जा होंगे। सरकारी मुलाजमीन को खुसूसी असाइनमेंट मिलेगी। अपनी ज़िंदगी में गलत फहमियों और शकूक जैसे मनफी ख्यालात से परहेज़ करें। किसी करीबी दोस्त या रिश्तेदार से इख्तलाफ पैदा हो सकता है जिससे ज़हनी अदम इस्तेहकाम पैदा हो सकता है। अपने गुस्से और जज्बे पर काबू रखें। आमदनी के ज़राए में बेहतरी आएगी। काम पर तकरीबन तमाम काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं इन्हें खुसूसी असाइनमेंट मिलेगी। अपने कामों को पूरी लगन के साथ अंजाम दें क्योंकि तरक्की के मौके बहुत ज़्यादा हैं। मेहनत से कामयाबी मिलेगी। अपने शरीक हयात और ख़ानदान के अफराद के मशवरों पर तवज्जो दें। ये सही रहनुमाई फराहम करेगा और आपके हौसले को फ़रोग़ देगा। बाहमी हम आहंगी और ताउन से ताल्लुकात में नरमी आएगी। गैस, बदहज़मी आपके रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डालेगी। हल्की और आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएँ। वाफिर मिकदार में पानी पिएँ और बाकायदगी से वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका मोहब्बत का दिन अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती पैदा करने पर तवज्जो दें। आपको अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करने का मौका मिलेगा। आपके पास आप दोनों के लिए अहम मंसूबे बनाने का मौका है जिससे आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम आएगा। बाहमी अफ़ाम तफ़हीम और ताउन के ज़रिए आप अपनी मोहब्बत को गहरा कर सकते हैं। जेमिनी, जब आपको रुकावटों का सामना करना पड़ता है तो हार मानने की बजाय अपने नुक्ता नज़र को बेहतर बनाएं। इससे साजगार नताइज बरामद होंगे। आज आप दोस्तों के साथ ख़ानदानी मुलाकात का मंसूबा बनाएंगे। सैर व तफरीह में वक्त गुजरेगा। खुद एतमादी और मस्बत सोच कामयाबी का बाइस बनेगी। घरेलू देखभाल पर अपने बजट से ज़्यादा खर्च करना आपका बजट ख़राब कर देगा। आपको इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि किसी करीबी रिश्तेदार के साथ छोटी सी बहस हो सकती है। अगर कोई हुकूमती कार्रवाई जारी है तो इसे फौरी हल करने की कोशिश करें। कारोबार में इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है। दूसरों की पैरवी करने की बजाय अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें। आपको किसी और की गलती का खुमियाजा भुगतना पड़ सकता है। दफ्तर में फ़ाइलों और दस्तावेज़ात को महफूज रखें। ख़ानदान में अच्छी हम आहंगी रहेगी। आपको बच्चे की पैदाइश के हवाले से कोई अच्छी खबर भी मिल सकती है। अपने शरीक हयात के साथ खुशगवार ताल्लुकात बरकरार रखें। काम का ज़्यादा बोझ ज़हनी थकावट का सबब बनेगा। इसके अलावा वर्जिश के लिए वक्त वक्फ करें।
متوازن غذا اور مناسب نیند تھکاوٹ کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر اپنے خیالات کا اظہار کرنے سے غیر ضروری تناؤ سے بچنے میں مدد مل سکتی ہے۔ طاقت کی کشمکش سے دور رہنے کی کوشش کریں اور اپنے درمیان اعتماد اور جذباتی قربت کو مضبوط بنانے پر توجہ دیں۔ آپ کے الفاظ اور جذبات آج آپ کے ساتھی کے دل کو چھو لیں گے۔ کینسر، کچھ مشکلات پیش آئیں گی لیکن اپنے اعتماد اور عزم کے ساتھ ان کا حل آسانی سے تلاش کر لیں گے۔ گھر کے لیے قیمتی اشیاء کی خریداری بھی ممکن ہے۔ نوجوان کسی کامیابی سے پرجوش ہوں گے۔ حکومت میں خدمات انجام دینے والوں کو اچانک اہم معلومات ملیں گی۔ قریبی رشتہ دار کے ساتھ جھگڑے کا امکان ہے۔ تعلقات خراب ہونے سے بچنے کے لیے خاندان کے بزرگوں سے مشورہ لینا بہتر ہوگا۔ کوئی آپ کو مذہب کے نام پر بیوقوف بنا سکتا ہے، اس لیے ہوشیار رہیں۔ اپنے غصے اور ضد پر قابو رکھیں۔ آج آپ کے کام کی جگہ پر کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ واستو کے مطابق قوانین پر عمل کرنا یقینی بنائیں۔ جائیداد سے متعلق معاملات میں کوئی اہم معاہدہ طے پا سکتا ہے۔ سرکاری ملازمت میں شامل افراد کو بھی ترقی مل سکتی ہے۔ ایک اہم ازدواجی تعلقات کو برقرار رکھیں اور ایماندار بنیں۔ غیر ضروری محبت کے معاملات سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ آپ کی شریک حیات کا تعاون آپ کو ذہنی طاقت دے گا۔ آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ کام کا زیادہ بوجھ بعض اوقات ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ کا سبب بن سکتا ہے۔ وقتاً فوقتاً مناسب آرام کریں، باقاعدگی سے ورزش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ محبت کے رشتوں کے لیے آج کا دن بہت اہم ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور عملی طور پر بات چیت کر سکیں گے۔ یہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے خیالات اور احساسات کا اشتراک کرنے کا وقت ہے۔ آپ کے تعلقات میں مزید سچائی اور گہرائی لاتے ہیں۔ آپ کی جذباتی ضروریات کو سمجھنے کے لیے مواصلات بہت ضروری ہے۔ لیو، اپنی روزمرہ کی پریشانیوں کو کم کرنے کے لیے کچھ وقت اکیلے گزاریں یا کوئی ایسا کام کریں جس سے آپ لطف اندوز ہوں۔ آج کا دن کسی بھی مالیاتی سرمایہ کاری کے لیے بہترین ہے۔ اپنی مالی حالت کو مضبوط بنانے پر توجہ دیں۔ سینئر ممبران سے مشورہ آپ کو اپنے کاروبار میں مناسب حل تلاش کرنے میں مدد کرے گا۔ اپنے کام پر توجہ مرکوز کریں اور دوسروں کے معاملات میں مداخلت کرنے یا غیر منقولہ مشورے دینے سے گریز کریں۔ آپ کا کسی پڑوسی یا باہر سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ اپنے بچوں کے مسائل حل کرنے میں کچھ وقت ضرور لگائیں۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ کاروباری معاملات میں کچھ مسائل برقرار رہیں گے۔ اپنے کام کے بہاؤ کو بہتر بنانے کے لیے خاندان کے سینئر افراد سے مشورہ کریں۔ ایک مناسب حل ضرور نکلے گا اور فائدہ مند نتائج جلد ہی ظاہر ہوں گے۔ اعتماد برقرار رکھیں۔ آپ اپنے بچوں کے ساتھ کسی مسئلے سے پریشان رہیں گے۔ بہتر ہوگا کہ باہمی افہام و تفہیم سے مسئلہ حل کیا جائے۔ اپنی شادی شدہ زندگی میں محبت اور اعتماد کو برقرار رکھیں۔ بدہضمی اور پیٹ کی خرابی جیسے مسائل سے پریشان رہیں گے۔ باہر کا کھانا اور مشروبات پینے سے پرہیز کریں۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ باقاعدگی سے ورزش کرتے رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو رومانس میں عملیت کی طرف لے جائے گا۔ یہ وقت اپنے فرینڈ کے لیے اپنی محبت کا جشن منانے کا ہے، لیکن اس کا اظہار توقعات کی بجائے حقیقی اور عملی اقدامات سے کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا رشتہ پیارا اور سمجھدار ہو جائے گا۔ ورگو، آج سیاروں کی پوزیشنز سازگار ہیں۔ کسی خاص شخص کا تعاون آپ کو جذباتی طور پر مضبوط محسوس کرے گا۔ نوجوان اپنی محنت اور قابلیت سے اپنے مقاصد کے حصول میں کامیاب رہیں گے۔ اگر آپ کے پاس کوئی کاروباری منصوبہ ہے تو اب ان کو عملی جامہ پہنانے کا صحیح وقت ہے۔ صحت کی خرابی کی وجہ سے کچھ کام ادھورے رہ سکتے ہیں۔ کسی بھی قسم کے تناؤ سے بچیں۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ فضول کاموں میں وقت ضائع کرنے سے گریز کریں۔ قرض کے لین دین سے متعلق معاملات میں نقصان کا امکان ہے۔ سمجھداری سے فیصلے کریں۔ اگر آپ کے پاس کاروبار سے متعلق کوئی منصوبہ ہے تو ان کو عملی جامہ پہنانے کا یہ صحیح وقت ہے۔ ترقی کے مواقع یقینی ہیں اور آپ کو ایک تجربہ کار فرد سے بھی مدد ملے گی۔ اپنی مارکیٹنگ رابطوں کو مضبوط بنائیں۔ آپ کی آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے۔ میاں بیوی آپسی تال میل سے گھریلو مسائل کو حل کر سکیں گے۔ رومانوی رشتے میں ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کریں۔ رشتوں میں اعتماد اور محبت بڑھے گی۔ دباؤ والے حالات سے اپنے آپ کو بچائیں۔ مثبت رہیں اور مراقبہ اور یوگا کی مشق کرتے رہیں۔ باقاعدہ معمول اور متوازن غذا آپ کی صحت کو بہتر بنائے گی۔ آج کا خوش قسمت
रंग बादामी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके मोहब्बत के रिश्ते में एक नई तवानाई आएगी। ये आपको अमली तौर पर अपनी मोहब्बत का इजहार करने की तरगीब देगा। ये न सिर्फ आपकी मोहब्बत को गहरा करेगा बल्कि आपकी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होगा। ये वक्त अपने साथी के साथ गुजारें और अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करें। अपनी मोहब्बत के इस नए मरहले का भरपूर लुत्फ़ उठाएं। लिब्रा, आज वक्त साजगार है, बड़े मुनाफे का इम्कान है, लेकिन आप अपने बजट को मुतवाज़िन रख सकेंगे। आपको अपने काम की सलाहियतों पर एतमाद रहेगा। अपने गुस्से और अना पर काबू रखें तो हालात साजगार रहेंगे। जहां आमदनी के ज़राए बढ़ेंगे वहीं अखराजात भी बढ़ेंगे। मोहतात माली इंतज़ाम की ज़रूरत है। बजट को बरकरार रखना ज़रूरी है। आपको अपने गुस्से और अना पर काबू रखना चाहिए, तभी हालात साजगार रहेंगे। एक अहम कारोबारी मंसूबा आपको इंतहाई मसरूफ़ रखेगा। आपको अपनी बैरूनी सरगर्मियों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आप काम पर इजाफी काम के बोझ से दबाव का शिकार होंगे। दूसरों से मदद तलब करना भी नुकसानदेह होगा। मेहनत से ही कामयाबी मिलेगी। इज़दवाजी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। आपके साथी के साथ गैर ज़रूरी इख्तलाफ पैदा हो सकता है। अफ़ाम व तफ़हीम और सब्र के साथ अपने ताल्लुकात में मिठास बरकरार रखें। ब्लड प्रेशर के मसाइल पैदा हो सकते हैं, लिहाजा अपने दिमाग को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने से बचें। बाकायदा आराम करें। मुतवाज़िन ग़िज़ा और तनाव से बचना फ़ायदेमंद रहेगा। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात मस्बत तौर पर मुतासिर हो रहे हैं। आज खुले राब्ते का दिन है जो आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को एक नई सिमत दे सकता है। मजबूत ताल्लुकात इस्तवार करने और एक दूसरे को समझने के लिए वक्त निकालें। खुलकर बात करें और अपने दिल की बात करें। इस मुद्दत के दौरान आपकी तवज्जो और कम्युनिकेशन की महारतें यकीनन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को तक़वियत बख्शेंगी। स्कॉर्पियो, आज सख्त मेहनत करने का वक्त है। आप अपनी कोशिशों के नताइज ज़रूर देखेंगे। अहम लोगों से राब्ता कायम करके आप मुनाफा बख्श मुआहदों को महफूज बनाएंगे। नौजवान अपनी पढ़ाई और कैरियर के हवाले से संजीदा होंगे। कोई नया कारोबारी मंसूबा शुरू करने का इम्कान है। बाज़ औक़ात आपकी तंग नज़री ख़ानदान के अफराद को परेशान कर सकती है। वक्त के साथ अपनी शख्सियत को ढालना बहुत ज़रूरी है। बच्चों को अपनी तालीम के साथ साथ तफरीह पर भी तवज्जो देना चाहिए। अपने गुस्से पर काबू रखें। कोई नया कारोबारी मंसूबा शुरू करने का इम्कान है। मुनाफे के नए इम्कानात भी सामने आएंगे। अपने कारकुनान की सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखें। मेहनत से ही कामयाबी मिलती है। सूरत हाल को बरकरार रखें। गैर इज़दवाजी ताल्लुकात का इम्कान है, इसलिए इससे दूरी रखें। अपने शरीक हयात के साथ अपने ताल्लुकात में मोहब्बत और इत्तमाद को बरकरार रखें। तेज़ाबियत और गैस के मसाइल बरकरार रहेंगे। खाने की बेकायदा आदत आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती हैं। हल्की और आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएँ। बाकायदगी से वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके जज्बात गहरे और शदीद होंगे। बातचीत ताल्लुकात में कलीदी किरदार अदा करेगी और अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी खास की तरफ मुतवज्जा हो सकते हैं, लेकिन जल्दबाजी में फैसले करने से गुरेज करें। पहले इस शख्स को गहराई से जानने की कोशिश करें। आज का दिन रिश्तों में हकीकी तफहीम और कुर्बत पैदा करने का है। सेजिटेरियस, अपनी मेहनत और अमल पर भरोसा रखें। किस्मत खुद ब खुद आपका साथ देगी। आप सियासी और समाजी सरगर्मियों में भी वक्त गुजारेंगे और आपसे अहम राब्ते होंगे। अगर आपने किसी से कोई वादा किया है तो इसे ज़रूर पूरा करें। आपको शोहरत मिलेगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द या करीबी दोस्त का मशवरा फ़ायदेमंद साबित होगा। गैर ज़रूरी सफ़र में अपना वक्त ज़ाया करने से गुरेज करें। यह वक्त और पैसा ज़ाया करने के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। नौजवान अपने कैरियर के बारे में फ़िक्रमंद रहेंगे। ये सब्र और तहम्मुल से काम लेने का वक्त है। अपने गुस्से पर काबू रखें। काम पर ख़ानदान के किसी रुकन या करीबी दोस्त से मशवरा फ़ायदेमंद साबित होगा और आपको मुनासिब हल मिल जाएगा। अपने मुलाजमीन की सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें। दफ्तर में अपने बॉस या आला अफसरान के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखें। इज़दवाजी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। आपके प्यार के रिश्ते में ख़ानदान की मंजूरी राहत बख्शेगी। आपकी शरीक हयात का ताउन आपको ज़हनी ताकत देगा। ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफ़ियत थकावट और कमज़ोरी का बाइस बन सकती है। अपने आप को ज़्यादा काम करने से गुरेज करें और मुनासिब आराम करें। मुतवाज़िन ग़िज़ा और मुनासिब नींद थकावट को कम करने में मददगार साबित होगी। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں بے ساختہ اور جوش و خروش لائے گا۔ ان سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا یہ وقت اچھا ہے جو آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ پرجوش کرتی ہیں۔ نئے رشتے میں داخل ہونے سے پہلے محتاط رہیں اور اس شخص کو اچھی طرح جاننے کے لیے وقت نکالیں۔ یہ ایک دلچسپ وقت ہے لیکن صبر کریں اور تجربے سے لطف اندوز ہوں۔ کیپریکورن، آپ کی ایک خواہش پوری ہوگی جس سے خوشی ملے گی۔ کسی بھی اہم کام کو انجام دینے سے پہلے گھر والوں سے مشورہ لینا مناسب ہے۔ آپ کو صحت کے جاری مسائل سے راحت ملے گی۔ بعض اوقات آپ کے بچے کا منفی رویہ آپ کو پریشانی کا باعث بنے گا۔ ضرورت سے زیادہ نظم و ضبط کی بجائے ان کے حوصلے بلند کرنے کی کوشش کریں۔ نوجوانوں کو کسی وجہ سے اپنے کیریئر کے منصوبے ملتوی کرنا پڑ سکتے ہیں۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ اپنے کاروبار میں بیرونی مداخلت سے گریز کریں کیونکہ کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں اور اپنی کاروباری سرگرمیوں پر گہری نظر رکھیں۔ ملازمت کرنے والے افراد بھی جاری دفتری سیاست سے پریشان ہوں گے، اس لیے ہوشیار رہیں۔ اپنے خاندان اور بچوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنا ایک دانشمندانہ فیصلہ ہوگا، اس سے خاندان میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اپنے شریک حیات کے ساتھ اپنے تعلقات میں محبت اور اعتماد کو برقرار رکھیں۔ آپ کو صحت کے جاری مسائل سے راحت ملے گی، تاہم موجودہ ماحول کے پیش نظر احتیاط ضروری ہے۔ باقاعدگی سے ورزش کریں اور متوازن غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے محبت کے رشتے میں سنجیدگی کا احساس دلائے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ اہم بات چیت کرنے کے لیے یہ موزوں وقت ہے۔ آج آپ مستقبل کے بارے میں سنجیدہ خیالات کا اشتراک کر سکتے ہیں جو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا۔ طویل المدتی اہداف پر بات کرنے کے لیے بھی آج کا وقت اچھا ہے۔ ایکویریس، آج بہت زیادہ کام کی وجہ سے آپ دن کے آغاز میں بہت مصروف رہیں گے، لیکن اس محنت کے نتائج آپ کی مرضی کے مطابق ہوں گے۔ آپ کو ایک تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ موصول ہوگا۔ بات چیت سے ہر ایک کو خوشی ملے گی۔ اس دوران آپ کے مالی حالات مضبوط ہوں گے۔ لاپرواہی اور سستی جیسی کوتاہیوں پر قابو پانے کی کوشش ورنہ آپ کے کام میں رکاوٹ پیدا ہوگی۔ کسی بھی کام کو ملتوی کرنے کی بجائے وقت پر مکمل کریں۔ اسٹوڈنٹس کو بھی اس وقت پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ اپنے کام کے ساتھ ساتھ مارکیٹنگ اور اپنے رابطوں کو مضبوط بنانے میں وقت گزاریں۔ اس دوران آپ کے مالی حالات مضبوط ہوں گے۔ گاہکوں کے ساتھ خوشگوار اور صبر کا رویہ رکھیں کیونکہ غصہ تعلقات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان انا سے متعلق تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں۔ محبت کے رشتے قریبی رہیں گے۔ افہام و تفہیم اور تحمل کے ساتھ تعلقات میں مٹھاس برقرار رکھیں۔ موجودہ ماحول سے خود کو بچانا یقینی بنائیں۔ موسم کی تبدیلی آپ کی صحت کو متاثر کر سکتی ہے۔ باقاعدگی سے ورزش کریں اور متوازن غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے پیار اور رشتوں میں ہلکا پھلکا اور خوشگوار ماحول لائے گا۔ اپنے خیالات بانٹنا اور کھل کر بات چیت کرنا آپ کے تعلقات کو گہرا کرے گا۔ یہ دن آپ کے محبت کے سفر میں نئی بلندیوں تک پہنچنے کا موقع فراہم کرے گا۔ اپنے تجربات کا اشتراک کر کے آپ اپنے تعلقات کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ پائسیز، اپنے مصروف شیڈول سے راحت حاصل کرنے کے لیے آپ آج کا دن خود غرضی میں گزاریں گے۔ تفریح میں وقت گزارنا آپ کو ہلکا پھلکا اور توانائی بخشے گا۔ آج آپ مذہبی سرگرمیوں میں بھی دلچسپی لیں گے۔ اگر آپ مشینری یا آلات خریدنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ وقت صحیح ہے۔ مالی معاملات میں غلطیاں ممکن ہیں، اس لیے احتیاط برتیں۔ دوستوں کے ساتھ اختلاف جھگڑے کا باعث بن سکتا ہے جس کے نتیجے میں ممکنہ طور پر آپ کا امیج خراب ہو سکتا ہے۔ اس وقت بہت زیادہ سوشلائز کرنا مناسب نہیں ہے۔ کاروبار میں کوئی اہم فیصلہ کرنے کے لیے وقت سازگار نہیں ہے اور اجنبیوں پر ضرورت سے زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ اگر آپ مشینری یا سامان خریدنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو وقت صحیح ہے۔ یہ مستقبل میں منافع بخش ہوگا۔ محنت سے ہی کامیابی ملے گی۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے مناسب تعاون حاصل رہے گا۔ محبت کے رشتے میٹھے رہیں گے۔ باہمی ہم آہنگی اور تعاون سے تعلقات میں مٹھاس آئے گی۔ بھاری یا گیس والے کھانے کھانے سے پرہیز کریں۔ گھٹنوں اور جوڑوں کے درد جیسے دائمی مسائل دوبارہ جنم لے سکتے ہیں۔ باقاعدگی سے ورزش کریں اور متوازن غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے لیے محبت میں جذباتی تکمیل کا دن ہے۔ بامعنی تعلقات استوار کرنے کے لیے آج ایک بہترین دن ہے۔ یہ اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا بہترین وقت ہے جو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ کچھ بے ساختہ اور سوچی سمجھی سرگرمیاں آپ کے بندھن کو مزید مضبوط کریں گی۔